हमें याद है सबसे ज़्यादा, तुम्हें याद प्रेजेंट जी जनाब, आप लोगों ने कल पढ़ा कंपनी इनकॉर्पोरेशन का प्रोसेस, फिर एक सेक्शन पढ़ा कि 20 से ज़्यादा लोग मिलजुल के अगर बिजनेस कर रहे हैं तो उन्हें क्या करना चाहिए, कंपनी बनानी चाहिए। इसकी 4 एक्सेप्शंस पड़ी थी, कोई सी 4 बता सर? सोसाइटी। सोसाइटी कैसी सोसाइटी? सर कोई भी सोसाइटी यानी कि अदर देन पार्टनरशिप। पार्टनरशिप के अलावा कोई भी एसोसिएशन, कोई भी सोसाइटी, कोई भी ग्रुप ऑफ पाकिस्तान के किसी रेलेवेंट लॉ में रजिस्टर्ड हो, जो पाकिस्तान के किसी रेलेवेंट लॉ में रजिस्टर्ड है। नंबर 2 सर जॉइंट फैमिली बिजनेस। जॉइंट फैमिली बिजनेस जो कि जॉइंट फैमिली चला रही है। नंबर 3 पे पार्टनरशिप ऑफ 2 और मोर जॉइंट फैमिली। पार्टनरशिप ऑफ 2 और मोर जॉइंट फैमिली जिसमें चिल्ड्रन एंड मैक्सिमम नंबर इज 20। हाँ, माइनर कहना ज्यादा मुनासिब है। माइनर्स को एक्सक्लूड करने के बाद जो मेंबर्स हैं वो 20 के अंदर रहते हो। वो 20 से ऊपर गए ही इसलिए थे कि बच्चों को काउंट कर सके, बच्चों को हटा दें। प्रोफेशनल बॉडी और कोई भी प्रोफेशनल्स की एसोसिएशन, प्रोफेशनल्स की पार्टनरशिप छा गए। इन्होंने चारों बताए। अगर हम नहीं रजिस्टर कराएंगे तो क्या नुकसान है? कल एब्सेंट है। अगर हम रजिस्टर नहीं कराएंगे तो क्या होगा? आपने रिवाइज नहीं किया तो जनरल किसी को क्लास वाली बात याद हो? कल बड़ी मजे की बातें हुई थी जी। पेनल्टी लेवल 1, पेनल्टी बनेगी लेवल 1, ठीक है। और उसके अलावा पर्सनली लायबल होगी। जिसमें हमने हंस के कहा था वो तो पहले से पर्सनली लायबल है, तो ये कौन सी सजा दे दी है? कैसा तुम लोग ऐसा नहीं करोगे पर्सनली लायबल? उन्होंने कहा हाँ ठीक है, मैं पर्सनली लायबल पहले से ही, ठीक है जी। तो ये हमने कहा था कि इन लोगों पे कंपनी बनाना वाजिब है। बाकी लोग अपने शौक से कंपनी बनाते हैं, ये लोग मजबूरन कंपनी बनाते हैं क्योंकि इनकी तादाद इतनी बढ़ गई है कि अब इन्हें कंपनी बनाना जरूरी हो जाएगा। जब शौक से कंपनी बनाते हैं तो चंद लोग इकट्ठे होते हैं, वो कंपनी को रजिस्टर कराने की तरफ जाते हैं। वो सबसे पहले एक अच्छा सा नाम चूज करते हैं, फिर मेमोरेंडम नामी डॉक्यूमेंट बनाते हैं, आर्टिकल नामी डॉक्यूमेंट बनाते हैं, फिर जमा करा देते हैं रजिस्ट्रार को और रजिस्ट्रार को सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन दे देता है। जब ये रजिस्ट्रार को जमा कराते हैं तो क्या रजिस्ट्रार इनकार कर सकते हैं? रजिस्ट्रार को जमा कराएं तो क्या क्या ऑप्शन हो सकती हैं? या तो रजिस्ट्रार इनको एतराज कर देगा, डेफिशिएंसी है तो इनको बताएगा। अच्छा, डेफिशिएंसी पता लगने पे कंपनी क्या कर सकती है? या तो डेफिशिएंसी रिमूव करके अप्लाई कर दे, या शिकायत कर दे, एससीसीपी को अपील कर दे कि देखिए जी आपका रजिस्ट्रार हमें रजिस्टर वाला नहीं कर रहा, ठीक हो गया। और अगर सब कुछ ओके है फिर क्या करेगा रजिस्ट्रार? रजिस्टर कर लेगा। रजिस्टर करने के साथ वो क्या सबूत देगा कि मैंने आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन देगा। सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पे किबला हमें बताएंगे कोई सी 4 बातें क्या लिखी हुई आ रही है। सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पे क्या क्या होता होगा? कुछ कल की कॉमन सेंस, नेम और रजिस्ट्रेशन नंबर होगा। वेरी गुड। डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, जाहिर है लिखा होगा ये वाली कंपनी इस दिन हमारे वजूद में आ गई। 2 स्टेटस लिखे होते हैं, वो कौन सा? ये प्राइवेट है या पब्लिक है ये लिखा होगा। और लिमिटेड और अनलिमिटेड में से कौन सी? और लिमिटेड भी आपको पता है 2 तरह की होती है, लिमिटेड बाय शेयर, लिमिटेड बाय गारंटी। तो जरूरी नहीं कि एक रट्टा ही बड़ा जरूरी हो, कई दफा कुछ लेक्चर की चीजें याद करके भी हम आंसर दे सकते हैं। सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिल जाने का मतलब क्या है? मतलब एक कंपनी को सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन एक ग्रुप को मिल गया, इसका क्या मतलब है? इस कागज के मिलने का क्या मतलब हुआ? वो कंपनी प्रॉपर्ली रजिस्टर हो गई है, वो एक प्रॉपर कंपनी के तौर पे बन चुकी है। अब उसको उस नाम से पुकारा जाए जो कि उस सर्टिफिकेट में लिखा हुआ है, और वो सारे लोग जो मिलजुल के जिन्होंने वो कराई रजिस्टर वो कंपनी बन गए, उन सब लोगों को कलेक्टिवली कंपनी कहा जाएगा। तो अब ये एक प्रॉपर कंपनी हमारे वजूद में आ गई है और अब ये एज अ कंपनी ऑपरेट करना शुरू कर। डन। फिर हम लोगों ने
ये सेक्शन पढ़ा के कंपनी रजिस्टर कराने के लिए मिनिमम कितने बंदे चाहिए? एसएमसी चाहिए, बाकी में कितने? प्राइवेट में 2 और पब्लिक में 3। तो ये लोग जाके रजिस्टर करवाएंगे। एसएमसी में रजिस्ट्रेशन के बाद कुछ और बताना भी जरूरी है। क्या बताना जरूरी है? आप कल आए थे, क्या बताए? एसएमसी सिंगल मेंबर जब अपनी कंपनी रजिस्टर करा रहा है तो वो क्या बताएगा? कुछ और बात भी बताएगा कि फलाना बंदा ऐसे करेगा, उसकी डेथ पर वो बताएगा कि इन केस ऑफ माय डेथ मैं एक बंदे को नॉमिनेट कर रहा हूँ, अगर मेरी डेथ हो गई तो वो बंदा आएगा, मेरे बिजनेस का केयरटेकर बनेगा, मेरे वाली वर्षा तक चीजें पहुंचाएगा और चला जाएगा। तो यू मस्ट नेम एनी पर्सन जो कि ज्यादातर कोई दोस्त वगैरह ऐसा जो कि आपकी डेथ के केस में जिस तरह रब्ता किया जाए, भाई वो बंदा मर गया, आप आए जरा कंपनी को बच्चों तक ट्रांसफर करवाएं। अगर तो 1% से 1% पे जाएगी तो एसएमसी के तौर पे जिंदा रहेगी, लेकिन अगर बच्चे ज्यादा हुए तो फिर वो प्राइवेट ठीक हो गया। ये बात भी हमने समझी थी। फिर रजिस्ट्रेशन और वो सारे प्रोसेस के बाद हम आगे गए तो हमने एक मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स का एक सेक्शन यहाँ पे नहीं देखा था। यहाँ चिट्ठी स्क्रीन थी वो हमने ज़बानी देखा था जी। सेक्शन के अनुसार 2 तरह की कंपनियों के नंबर बताए मिनिमम। कौन कौन से? प्राइवेट और अदर्स। प्राइवेट के 2 और बाकियों के 3। अब कौन मुझे सारी बातें पूरी बताएगा, सारी शर्तों सेक्शन की? किबला आपके चेहरे पे एक रौनक नजर आ रही है मुझे इस वक्त। नहीं, ये आगे वाले किबला नहीं, दरमियान वाले किबला। ये जैकेट अपर जिन्होंने पहना हुआ है, जिनमें से हाथ बाहर निकले हुए हैं, ब्लू और ब्राउन का मिक्सचर, वो भाई इनके चेहरे पे रौनक उन्हें पता लग गया है। आपका निकाह तो नहीं हुआ आसपास में? चेहरे पे ना एक अलग नूर है आज, एक स्पेशल जी। कल नहीं आए थे? कल आए थे। आपने बताना ही है कि अगर एक कंपनी मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर से नीचे चली जाए तो ये क्या क्या बातें इसमें थी, सेक्शन में क्या क्या बातें ध्यान में रखने वाली हैं। कोई भी कंपनी कभी भी नीचे चली जाए तो ऐसा होगा, या कुछ खास शराइत हैं, वो शराइत के ऊपर अगर आप थोड़ी सी रोशनी डालते हैं, थोड़ी सी रोशनी डालते हैं। कल क्लास में थे, सुन रहे थे आप सारी बात? कल बस यहाँ लिखा हुआ नहीं आया था, लेकिन मैंने हवा में समझाया था। फिर मैंने आपको आईकेएफ की एग्जांपल भी दी कि उन्होंने किस तरह से सवाल भी पूछा था। मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स से नीचे अगर कोई कंपनी ऑपरेट कर रही है तो उन मेंबर्स के साथ क्या होगा? मैं आहिस्ता आहिस्ता हिंट देता हूँ। एक खास अरसे तक अगर वो ऐसा कर रहे हैं फिर उनको पकड़ा जाएगा। कितने अरसे तक अगर वो ऐसा कर रहे हैं? 180 डेज। ठीक है, थोड़ा सा किताब से नजर आया, थोड़ा सा याददाश्त ने साथ दिया। तो 180 दिन कम से कम लगातार ये ऑफेंस हुआ हो तो ये सेक्शन अप्लाई होगा। अगर ये 170 दिन हुआ और दोबारा मेंबर पूरे हो गए फिर हमें मसला नहीं। कम से कम 180 दिन से ऊपर गुजरा हो, ठीक है। और कौन लोग फंसेंगे, कौन लोग होंगे लायबल? जो चला रहे हैं, वो लोग जो कम मेंबर्स के साथ चला रहे हैं वो लायबल होंगे। टाइम 180 दिन कम से कम गुजरा हो। लॉ में पता क्या होता है, छोटी छोटी सी 4-5 बातें एक जुमले में लिखी होती हैं और फिर सारी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। तो 180 दिन से ज्यादा के लिए वो नंबर ऑफ मेंबर से नीचे के लोग कंपनी चला रहे हों। और कोई खास बात? वो लाइबल होंगे पर्सनली उस दौरान, उस डिफॉल्ट वाले दौरान होने वाले जितने भी मामला हैं, 6 महीने नहीं, फिर जितना 10-11 महीने जितने अरसे तक वैसी हरकत करते रहे, उस दौरान होने वाले मामलात के लिए वो लाइबल रहेंगे। क्या उनकी लाइबिलिटी पे छूट मिल सकती है किसी वजह से? अगर वो कहते हैं हमारे नॉलेज में। तो कंप्लीट सेक्शन जो शुरू कहता है कि अगर मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर से नीचे पे एक कंपनी के लोग कंपनी को चला रहे हैं और वो मोर देन 6 मंथ्स के लिए 180 डेज के लिए चला रहे हैं और विद हैविंग नॉलेज कि वो मिनिमम से नीचे जा चुके हैं, चला रहे हैं, तो जितने भी लोग जिन्होंने मिलजुल के ये हरकत की वो पर्सनली लायबल होंगे उस दौरान। सारे टैक्स नहीं, उस दौरान कॉन्ट्रैक्ट होने वाले सारे मामला। यानी कि जिस दिन मेंबर कम हुआ उस दिन से वहां से गिनती शुरू होगी जिस दिन 6 महीने तक। हाँ, उस टाइम कोई लायबिलिटी नहीं, कोई लायबिलिटी नहीं है। मैंने इसीलिए कहा 170वें दिन में भी मेंबर पूरे हो गए, जिम्मेदारी खत्म। डिफॉल्ट की एग्जीक्यूशन या डिफॉल्ट को डिफॉल्ट, जुर्म को जुर्म माना ही तब जाएगा जब कम से कम 6 महीने गुजारते हो और फिर कितना जितना गुजारे जा रहे हो। तो जिस दिन से वो मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर से नीचे गए थे
उस दिन तो यानी इसका मतलब 5-6 महीने तक तो हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन 7वें महीने में पता लग गया कि इनको 7 महीने हो गए, तो फ्रॉम डे 1 जब से ये मिनिमम से हैं उस दौरान के जितने भी कॉन्ट्रैक्ट हैं उसके लिए भी पर्सनली लायबल है। अब लिमिटेड लायबिलिटी खत्म हो गई है उस दौरानिए में जब इन्होंने डिफॉल्ट किया। सर उस दौरान में जितने कॉन्ट्रैक्ट हैं सिर्फ उसके लिए लाए, जी बिल्कुल, सिर्फ उसी दौरान के कॉन्ट्रैक्ट, उससे पहले जितने, उससे पहले की बात नहीं हो रही, वो लिमिटेड लायबिलिटी है। जी सर वो ये इस तरह तो वाइंडिंग अप भी हो सकती है कि बिल्कुल, इस चीज पे शिकायत हो सकती है, और अगर शिकायत हो तो वाइंडिंग अप की तरफ बात जा सकती है। वाइंडिंग अप खुद ब खुद शुरू नहीं हो जाती, कोर्ट कभी कभी सुमो एक्शन लेता है, लेकिन ज्यादातर कोर्ट तक एक अपील जाती है, एक एप्लीकेशन जाती है, एक पेटिशन जाती है। जो मेंबर्स छोड़ेंगे वो नोटिस भी देंगे। जो मेंबर अगर छोड़ रहे हैं तो असूलन उन्हें नोटिस देना चाहिए, लेकिन अगर एक बंदा मर जाता है तो वो कई दफा नोटिस नहीं दे पाता। तो वो इसलिए मैंने कहा ना कि आईकैप ने देखे ना पूरी एग्जांपल क्रिएट कर दी ताकि वो साबित कर देंगे सब पॉसिबल है। जी गुज़िश्ता दिन के लेक्चर से रिलेटेड कोई कंफ्यूजन, कोई सवाल, कोई परेशानी? सर 6 महीने के बाद जब कोई मेंबर थोड़े हो जाएंगे तो इसका क्या प्रोसीजर है? जब 6 महीने के बाद या 6 महीने में कभी भी मेंबर 6 महीने के बाद वो मेंबर पूरे, ठीक है, जब मेंबर पूरे हो जाएंगे तो उसके बाद से ऑनवर्ड दोबारा से लिमिटेड लायबिलिटी चल रही होगी। जो डिफॉल्ट टाइम है उसकी तमाम कॉन्ट्रैक्ट ये लोग हमेशा लिमिटेड लायबिलिटी, उसका कोई मतलब नहीं होगा, तो वो रिवर्स नहीं होगा। वो जो डिफॉल्ट टाइम है वो इन्हीं के खाते पड़ेगा, क्योंकि उन दिनों लॉ की नजर में वो कंपनी नहीं थी, वो एक पार्टनरशिप थी, क्योंकि वो रूल्स को फॉलो नहीं करेगी। जी गुज़िश्ता दिन या चैप्टर नंबर 1 में कोई सवाल, कोई कहानी, कोई परेशानी, कोई घबराहट? सब क्लियर है? बताइए। इफेक्ट ऑफ रजिस्ट्रेशन में क्या फर्क है? इफेक्ट ऑफ रजिस्ट्रेशन में हमने पढ़ने की कोशिश की थी, समझने की कोशिश की थी रजिस्ट्रेशन से होता क्या है। जितने भी लोग जिन्होंने साइन किए हुए हैं वो सब कंपनी के मालिक बन जाते हैं, कंपनी बड़ी कॉर्पोरेट की तरह से चलना शुरू कर देती है, और अगर उनमें से किसी ने कंपनी के पैसे देने हैं, उन्होंने लिखा था हम पैसे देंगे, तो वो पैसे उनके ऊपर ड्यू हो जाते हैं, वो पैसे उन्हें देने पड़ेंगे। कंपनी उस नाम से चल पड़ती है जो लिखा हुआ है, और कंपनी के तमाम मेंबर्स कंपनी की तमाम हरकतों के लिए लायबल हो जाते हैं। जिन्होंने साइन किए वो भी लायबल हो जाते हैं, और जो बाद में आए जिन्होंने साइन नहीं किए, इट इज अज्यूम्ड कि वो वैसे ही लायबल होंगे जैसे कि उन्होंने साइन किए हों। अगर आप देखें तो एक जुमला लिखा हुआ है कि एज इफ के उन्होंने भी साइन किए। फिर भी अगर कोई जुमला आपको परेशान कर रहा है तो मुझे बताइए। कंपनी की लायबिलिटी वगैरह वो लिमिटेड है, कंपनी लायबिलिटी जो है वो जब कंपनी बन गई तो उस लायबिलिटी से और उस नाम से और स्टेटस से शुरू हो जाएगी जो आपने अपने डॉक्यूमेंट में लिखा होगा। जी चैप्टर 1 कंप्लीट, ऑल डन। हमारी किताब का शायद सेकंड सबसे बड़ा चैप्टर, किताब की बेचारी इतनी मासूम सी है, इसके जो मतलब जो दूसरा तीसरा सबसे बड़ा चैप्टर है वो यही है, पहले दूसरे, और ये भी वो बहुत बड़े नहीं है, क्योंकि कुछ चैप्टर तो 2 सफ़े वाले भी हैं, कुछ 3 सफ़े 4 सफ़े वाले भी, इस तरह से करके कहानी को आगे बढ़ाते हैं। मैंने आपको बताया था कि इनकॉर्पोरेशन का एक पूरा प्रोसेस है। क्या था वो प्रोसेस? यहाँ पे स्टेप्स नहीं लिखे हैं, सूटेबल नेम। सवाल ये कि इन्होंने क्या किसी फोल्डर से उठाया है? चैप्टर 1 कॉपी, पांच स्टेप्स की बात की थी। चैप्टर 2 इज ऑल अबाउट दीज स्टेप। ये 2 स्टेप्स समहाउ हम लोगों ने पीछे पढ़ लिए। चैप्टर 1 याद है? इसकी थोड़ी सी डिस्कशन इस चैप्टर के एंड पे भी है, लेकिन थोड़ी सी डिस्कशन है। अब हमारे लिए 3 चीजें हैं। नाम कैसे सिलेक्ट होगा, क्या है? मेमोरेंडम क्या बला है, वो कैसे बनता है, उसमें चेंज कैसे आती है, आर्टिकल क्या चीज है और उसमें चेंज कैसे आती है। तो ये तीनों को, नेम, मेमोरेंडम, आर्टिकल्स, ये क्या हैं, इनके क्या रूल्स हैं, ये कैसे बदलते हैं, ये सारी बातें हम समझने की कोशिश कर रहे होंगे। अब ये कहानी है किसकी? ये कहानी है कुछ प्रोमोटर्स की। प्रोमोटर का मतलब है वो लोग जो कि ख्वाहिशमंद हैं कि हमारी खुद की एक कंपनी होनी चाहिए। कौन लोग हैं प्रोमोटर्स? जिनकी ख्वाहिश है कि हमारी खुद की एक कंपनी। वो 4 दोस्त जिन्होंने मिलकर सोचा हम कंपनी बनाए, वो 15 फैमिली मेंबर जिन्होंने मिलकर सोचा हम कंपनी बनाए, वो 7 अलग अलग लोग जिन्होंने सोचा मिलकर हम कंपनी बनाए, तो वो तमाम लोग जिन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया कि हमारी कंपनी होनी चाहिए, उनके लिए लॉ में लफ्ज है प्रोमोटर। ये ख्वाहिश करने वाले हैं। फिर वो इन फेजेस से गुजरेंगे
اور اینڈ پہ جو بانیان ہے بس وہ رہ جائیں گے. فار ایگزامپل 5 دوست ہیں وہ کمپنی بنانا چاہتے ہیں اور 2 دوست ساتھ آ کے مدد بہت ساری کر رہے ہیں, وہ پروموٹر ضرور ہیں, سبسکرائبرز نہیں ہیں. سبسکرائبرز کا مطلب وہ ہے جنہوں نے اینڈ پہ سائن کیا ہوگا. بھئی 4 دوستوں نے مل کے سوچا کہ ہم کمپنی بناتے ہیں, پھر جب سوچا کہ کمپنی بنانے کے لیے کیا چاہیے تو پیسے 10 لاکھ روپے. تو نے کہا چلو کوئی بات نہیں, کام کرتے ہیں, 2.5 لاکھ روپے اپنے گھر والوں سے لے کے آ جاتے ہیں. اگلے دن ایک دوست آیا ہی نہیں. ایک دوست آیا, اس کا چہرہ لال تھا, نظریں جھکی ہوئی تھی. اس نے میرے گھر والے میرے خواب نہیں سمجھ سکتے. تو یہ 4 پروموٹر تو تھے, لیکن اب سمجھ آ گیا ہے کہ آگے 2 لوگ جائیں گے. ہم نے پہلے دن بات کی تھی, کمپنی ایک کمرشل چیز کو کہتے ہیں, جذبات کی کوئی ویلیو نہیں ہے. ایسا نہیں ہوگا کہ وہ 4 دوستوں میں سے 2 کہیں گے یار کوئی بات نہیں, تم لوگ سروس پرووائڈ کر دینا, کوئی بات نہیں, پیسے مت دو, اللہ مانے گا, کوئی چکر نہیں. پیسے دیں گے تو ممبر بنیں گے, پیسے دیں گے تو سبسکرائبر بنیں گے. تو ایسے میں وہ بانیان میں بھی نہیں کاؤنٹ ہو گئے. اب سبسکرائبرز وہ لوگ کہلائیں گے جنہوں نے میمورنڈم اور آرٹیکل کے نیچے اپنے نام لکھے ہوں گے, اور نام کے آگے لکھا ہوگا کہ ہم لوگ اتنے شیئر لینے کے خواہش مند ہیں اس کمپنی کے, بغیر شیئر خریدے سبسکرائبر نہیں بن سکتے. تو اس کا مطلب ہے پروموٹر کا سفر ختم ہو گیا اور سبسکرائبر کا سفر شروع ہو گیا. تو یہ پروسیس شروع ہوتا ہے تو ہم اس کو سبسکرائبر نہیں کہتے کیونکہ ابھی کمپنی رجسٹر نہیں ہوئی ہوتی. پروسیس شروع ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ پروموٹرز اکٹھے ہوں گے, کمپنی کے لیے ایک اچھا سا نام چوز کریں گے, میمورنڈم بنائیں گے, آرٹیکلز بنائیں گے, اور اس پہ سائن کر کے سبسکرائبر بن جائیں گے. تو پروموٹر اور سبسکرائبر کا فرق سمجھ آیا؟ میں نارملی اس میں سمجھانے کے لیے کہتا ہوں کہ علامہ اقبال, قائد اعظم دونوں پروموٹر تھے پاکستان کے, لیکن دونوں بنی نہیں کہلائے. ایون سید احمد خان نے بھی بہت زیادہ رول پلے کیا, ایک بیس بنائی, فاؤنڈیشن بنائی. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کے یا ایک الگ آزاد ملک کے پروموٹر سید احمد خان بھی تھے, علامہ اقبال بھی تھے, قائد اعظم بھی تھے, لیکن پاکستان کے بانی کون کہلائے؟ جو اس وقت اینڈ تک پروسیس میں شامل تھے, جنہوں نے اس پروسیس کو اینڈ تک کمپلیٹ کیا. تو پوائنٹ یہی ہے کہ ہر پروموٹر سبسکرائبر نہیں ہے. سبسکرائبر کا مطلب ہے وہ لوگ جو کہ ایکچوئل میں کمپنی رجسٹر کرا کے کمپنی میں اپنا نام دینے میں کامیاب ہو گئے. ڈن؟ یہاں تک ہمیں بات سمجھ آئی. تو نیم سلیکشن کس نے کرنی ہے؟ پروموٹرز نے. پروموٹرز نے نام سلیکٹ کرنا ہے, ایک اچھا سا پیارا سا نام. اب نام کے بارے میں آپ سے کچھ باتیں کرتا ہوں. فار ایگزامپل ایک کمپنی اٹھے اور وہ سوچے کہ ہم لوگ کام شروع کرتے ہیں ایسا کہ ہم پاکستان میں تاریں بچھائیں اور لوگوں کو ٹیلی فون وغیرہ کے تھرو کنیکٹیوٹی دلوائیں. اور ایک کمپنی آلریڈی مشہور ہے PTCL, تو ہم اپنا نام PTCL رکھ لیتے ہیں تاکہ مسئلہ ہی حل ہو جائے. ادھر ہماری کمپنی کا نام آئے, ادھر فوراً سے لوگ ہمارے شیئر خرید لیں اور ہماری کمپنی کے ممبر بن جائیں. تو کیا وہ اپنا نام PTCL رکھ سکتے ہیں؟ PTCL رکھ سکتے ہیں. یہ تو ریزمبل کر رہا ہے, بہت زیادہ ملتا جلتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہر طرح کا نام نہیں رکھ سکتے. یہ نہیں ہے کہ انہوں نے نام چوز کرنا ہے اور رکھ لینا ہے. گیٹ اویلیبلٹی آف سوٹیبل نیم فرام رجسٹرار. رجسٹرار سے پوچھیں گے بھائی جان ہم یہ نام رکھ رہے ہیں, بتائیں یہ سوٹیبل ہے یا نہیں ہے, کیا اویلیبل بھی ہے یا نہیں. سوٹیبل ہو اور اویلیبل نہ ہو, کسی اور کمپنی کا نام ہو, تو اس کا مطلب ہے اب سب سے پہلی ہماری جو جنگ ہے وہ نیم کی ہے. آج کی ہماری میکسیمم باتیں نام سے ریلیٹڈ ہوں گی. یہاں تک بات سمجھ آ رہی ہے؟ نام کی باتیں کرتے ہیں. نام چیز اور نام میں کیا رکھیں؟ نام تو دل میں نام ہی نام. کچھ نام لو نے منع کر دیا, انہوں نے کہا آپ یہ نام نہیں رکھ سکتے. جیسے کہ میں نے بات کی ایگزسٹنگ نام منع ہو گیا, نہیں رکھے گا. ملتا جلتا نام نہیں رکھے گا. نام چلے فرض کریں 2 دوست ہیں, ایک کا نام ہے لکی اور ایک دوست بڑا تگڑا سا ہٹا کٹا سا, بڑا جم شم وغیرہ کرتا ہے بہترین. انہوں نے مل کے ایک بزنس شروع کیا. تو جو ایک دوست تھا جس کا نام تھا لکی, اور دوسرا والا جو ہے وہ جو تگڑا سا تھا اس کو لوگ پیار سے سیمنٹ کہتے تھے, جو بڑا تگڑا سا ہٹا کٹا سا ہے. انہوں نے مل کے کمپنی شروع کی فرنیچر بنانے کی اور اس کا نام رکھا لکی سیمنٹ پرائیویٹ لمیٹڈ. صحیح ہے نا؟ 2 دوست ہیں, دونوں نے اپنا نام استعمال کیا اور کمپنی کا نام رکھا لکی سیمنٹ. اب آپ کہیں گے سر لکی سیمنٹ آلریڈی موجود ہے. فرض کریں لکی نہ ہوتا, اس کو کچھ اور وہ کر لیتے ہیں, اس کو ان لکی, ٹھیک ہے, تو ان لکی سیمنٹ پرائیویٹ.
सर ऐसा नाम रखने की क्या? अब ऐसा नाम रखने में क्या कबाहत है? देखें एग्जिस्टिंग भी नहीं है, मिलता जुलता भी नहीं है, ऑब्जेक्ट को गलत पोर्ट्रेट कर रहा है। अगर कल को मैं आपसे कहूं कि आजकल सीमेंट सेक्टर बड़े बूम पे, उसमें इन्वेस्ट कर दो, आप स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट खोलें, देखिए सीमेंट सेक्टर में कौन कौन सी कंपनी आ रही हैं, एक कंपनी का नाम नजर आएगा लकी सीमेंट या अनलकी सीमेंट, आप कहेंगे चलो ये एक अच्छी सीमेंट कंपनी नजर आ रही है, इसमें इन्वेस्ट कर देते हैं। धोखा देने वाला नाम नहीं होना चाहिए। आप लिबर्टी के पास से गुजर रहे हो, आपको बहुत ज्यादा भूख लगी हुई हो, दिल कर रहा हो कुछ मीठा खाने का, लेफ्ट साइड पे आप देखें तो वहां पे लिखा हुआ बेनजीर कुल्फा प्राइवेट लिमिटेड। आप जज्बातियों के अंदर चले जाएं कि जी मैं वहां जाके कुल्फा खाऊं, तो अंदर जाएं तो वहां पे बुनियाद तैयार होगा। तो आप कहेंगे भाई बाहर तो बेनजीर कुल्फा लिखा था, उन्होंने कहा बेनजीर का मतलब होता है जिसकी कोई मिसाल नहीं, जिसका कोई और एग्जांपल नहीं, ऐसी चीज जो बड़ी यूनिक है। मैंने कहा अच्छा तो कुल्फा, तो कुल्फा क्या होता है? सफेद रंग का, मुलायम, बेहतरीन, नरम सा। तो ने कहा हमारे बुनियान इंतहाई मुलायम है, तो हम इनको कुल्फे से, मतलब हमारे ब्रांड का नाम है कुल्फा, मीडियम साइज कुल्फा, शॉर्ट कुल्फा, एक्स्ट्रा, तो ये जो कुल्फा बुनियान है हमारा, और ये इंतहाई मुलायम है और इंतहाई मजेदार सा ये वो है, तो आप भी खरीदें और जो है वो इस्तेफादा हासिल करें। अब कंपनी का नाम बेनजीर कुल्फा प्राइवेट लिमिटेड और अंदर वो बुनियान बेच रहे हैं, डिसेप्टिव। स्कैन स्कूल ऑफ अकाउंटेंसी लिखा हुआ हो, आप अंदर आए, अंदर ऊपर वो सिनेमा लगा हुआ हो, वहाँ बच्चे बैठे हुए फिल्म देख रहे हो, तो आप ऑफेंड हो जाएंगे। आप पढ़ने आए थे, आप घर से पढ़ने के लिए निकले, तो ऑब्वियसली आप ऐसे सिनेमा में जाके तो नहीं मूवी देखने का इरादा रखते। नाम और काम अगर आपस में एक दूसरे से मुताबिकत ना रखें तो हम कहेंगे ये डिसेप्टिव नाम है, धोखा दे रहा। नाम में फर्नीचर हो और करते मोबाइल का काम हो, मोबाइल का काम करें तो जरूरी नहीं कि नाम में मोबाइल हो, लेकिन कुछ ऐसा ना हो जिससे किसी और की शबाहत आती हो। तो सेम नाम नहीं रखना, मिलता जुलता नाम नहीं रखना, डिसेप्टिव नाम नहीं रखना। चलिए फर्ज करें आपकी कंपनी एक प्रोडक्ट बनाती है, ऐसी प्रोडक्ट जो कि उर्फ आम में को बहुत ज्यादा अखलाकियात से उसका कोई ताल्लुक नहीं, ऐसी प्रोडक्ट जो कि नॉर्मली शरीफ लोग उसका नाम लेना नहीं चाहते, लेकिन चूंकि आपकी प्रोडक्ट आप बड़ा मशहूर से करना चाहते हैं तो आप अपनी कंपनी का नाम ही उस प्रोडक्ट के नाम से रखेंगे, जो कि उर्फ आम में को बहुत ज्यादा अच्छी चीज ना मानी जाती हो। मेडिकल में बहुत सारी ऐसी प्रोडक्ट होती हैं जिनका लोग नाम भी नहीं लेते। तो क्या ये मुनासिब लगेगा कि आपकी कंपनी का नाम जगह जगह लिखा हुआ है और अक्सर बच्चे अपने वालिदैन से पूछेंगे ये क्या लफ्ज लिखा हुआ है? तो ऐसे में आपकी कंपनी जितना मर्जी उस प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहती है, कुछ नाम ऐसे होंगे जो गैर मुनासिब होंगे, जो पाकिस्तान के एनवायरनमेंट में रखे नहीं जाने चाहिए। हो सकता है आपकी कंपनी जो है वो अफ्रीका की किसी कंपनी से मुतासिर हो और उस अफ्रीकन कंपनी का नाम पाकिस्तान में रखना चाहती हो, लेकिन उसका नाम बहुत वाहियात होता हो पाकिस्तानी अल्फाज में, तो सेम भी नहीं है, मिलता जुलता भी नहीं है, धोखा भी नहीं दे रहा, लेकिन गैर मुनासिब है। तो गैर मुनासिब भी नहीं होना चाहिए, अजीबोगरीब सा भी नहीं होना चाहिए, कुछ ऐसे वर्ड्स भी नहीं होने चाहिए जो एससीसीपी ने मना कर दिया। उन्होंने कहा बैंक का लफ्ज बैंकों के अलावा कोई नहीं लगाएगा, या इन्वेस्टमेंट बैंक के अलावा कोई नहीं लगाएगा, बोर्ड का वर्ड स्पोर्ट्स कंपनीज के अलावा कोई यूज नहीं करेगा, फलाना वर्ड फलाना के अलावा कोई यूज नहीं करेगा। तो कुछ नाम, कुछ ऐसी चीजें उन्होंने डिफाइन कर दी हैं कि ये वाला नाम नहीं रखा जा सकता। तो नाम रखते हुए सबसे पहले आपने ये देखना है कि कौन कौन से नाम ऐसे हैं जो मना है। फिर आप एक ऐसा नाम रखें जिससे मजहबी इश्तियाल अंगेजी नजर आ रही हो, मजहबी तफरका फैल जाए, आप किसी के मजहब पे अटैक कर दें, किसी फिरके पे अटैक कर दें, आपका नाम ऐसा हो जो किसी भी तबका है फिक्र के मजहबी जज्बात को बुरी तरह से मुतासिर कर दे, मजरूर कर दे। ऐसा नाम रखना मुल्क में फसाद क्रिएट करने वाली बात है, तो कानून ने मना कर दिया। यहाँ तक बात समझ आएगी? तो सबसे पहले लॉ ने एक लिस्ट दी है प्रोहिबिटेड नेम्स की कि कौन कौन से नाम मना है। वो वाले नाम जिसमें वर्ड या एक्सप्रेशन है जो एससीसीपी ने मना कर दिए, ऐसे नाम जो इनएप्रोप्रिएट है, अनडिजायरेबल है, नामुनासिब है, हम नहीं चाहते कि लोग इस तरह के नाम रखें गंदे वाले, या डिसेप्टिव इन द ओपिनियन ऑफ एससीसीपी। ऐसे नाम व्हिच आर डिजाइन्ड टू एक्सप्लॉइट और ऑफेंड रिलीजियस सेंटिमेंट्स ऑफ पीपल, लोगों के मजहबी जज्बात को तकलीफ पहुंचाने वाले नाम मना है। आइडेंटिकल विद नेम ऑफ कंपनी, नियरली रिजेंबलिंग दैट नेम ऑफ कंपनी ऑलरेडी रजिस्टर्ड। तो ना सेम हो, ना मिलता जुलता हो, ना धोखा देने वाला हो, ना गैर मुनासिब हो, ना मजहबी जज्बात को मजरूह करता हो, और ना ही उनमें से हो जो एससीसीपी ने मना किए हुए हैं।
تو یہ ایک لسٹ ہے جس کو ہم نے یاد کرنا ہے کہ یہ نام سرے سے ہی منع ہے. ڈسپٹیو میں یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ ایک کمپنی کے دو بزنس ہوں, ایک میجر ہو ایک ایسے یہ ایک کمپنی کے ایک سے زیادہ بزنسز ہو سکتے ہیں. تو ایسے میں جو آپ کا میجر بزنس ہے نا, آپ کا نام اس سے مطابقت رکھنا چاہیے. تو رول یہ ہے کہ آپ اپنے میمورینڈم میں نہ اپنا ایک مین بزنس بتاتے ہیں, پھر آپ کا نام اس مین بزنس سے کلیش کرتا نا, اور چھوٹے سے بے شک کلیش کرتے ہیں. جیسے گورمے ہے تو گورمے کو ہم بائی ڈیفالٹ بیکری کے طور پہ ہی کاؤنٹ کریں گے, حالانکہ اس کے کئی طرح کے بزنس ہیں. لیکن یہ ہے کہ جو عرف عام میں جو ان کا میجر بزنس ہوتا ہے, جس کی جو وجہ شہرت ہوتی ہے, جس کی وجہ سے جانے جاتے ہیں, تو کل انشاءاللہ جب ہم میمورینڈم میں پڑھیں گے تو وہاں ہم دیکھیں گے کہ آپ نے ایک اپنی لائن بھی بتانی ہوتی ہے کاغذ پہ. سر یہ جو اتفاق ہاسپٹل ہے اور ایک اتفاق فیکٹری بھی ہے, ٹھیک ہے, 2-3 اور بھی ہیں سیم, ٹھیک ہے. تو اس کا کیا؟ اگر لوگوں کو, اگر گورنمنٹ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی دھوکہ نہیں ہو رہا, کیونکہ اتفاق ایک بڑا کامن سا ورڈ ہے. جیسے مکہ مدینہ بڑا کامن سا ورڈ ہے جس میں بہت سارے لوگوں نے بہت سارے ادارے بنائے ہوئے ہوتے ہیں. مذہبی نام ہے لیکن مذہبی جذبات کو بھی مجروح نہیں کرنا ہوتا. تو اسی طرح سے اتفاق نام سے اگر کسی کو کوئی بہت زیادہ کنفیوژن نہیں ہو رہی تو گورنمنٹ کو کوئی مسئلہ نہیں. یعنی یہ نام منع ہے تو ہم رجسٹرار سے پوچھتے ہیں بھائی یہ نام ہے, ہمیں لگ رہا ہے کہ اس سے کوئی مسئلہ نہیں. وہ کہتے ہیں اچھا آپ نہیں, ہم بتائیں گے. دیکھیں ان اوپینین آف ایس سی سی پی, ایس سی سی پی کو اگر لگے گا نا دھوکہ دینے والا ہے تو پھر ہم کہیں گے کہ ہاں بھائی اب ہم نام نہیں رکھ سکتے. سر اگر کسی اور لینگویج میں نام ہو وہ بھی اس میں آئے گا؟ جی اگر کسی اور لینگویج میں نام ہے پھر کیا ہوگا, رول ہم آگے جا کے پڑھیں گے کہ پاکستان میں آپ نے یا اردو یا انگلش میں اپنا نام ڈسپلے کرنا ہوتا ہے. کسی اور زبان میں کرنا چاہیں تو کریں, لیکن کم سے کم اردو یا انگلش میں آپ کا نام نظر آنا چاہیے کہ یہ دو زبانیں پاکستان میں بولی اور سمجھی جاتی ہیں. سر لوگوں نے تو انٹرنیشنل برانڈ کے بھی وہ نام لکھے ہوئے, ٹھیک ہے, اس جس سے طرح KFC BFC لکھا. ہاں بالکل. اب اگین کمپنی میں اور برانڈ میں فرق ہوتا ہے. کئی دفعہ ایک کمپنی کا ایک برانڈ ہوتا ہے. فار ایگزامپل اسکینس کالج از اے برانڈ آف اسکینس ایجوکیشن پرائیویٹ لمیٹڈ. کمپنی ہے اسکینس ایجوکیشن پرائیویٹ لمیٹڈ, جو برانڈ ہے جو سامنے ہے وہ اسکینس کالج ہے, پبلیکیشن ہے فلانا اس طرح سے کر کے. تو اکثر کچھ کمپنیاں ہوتی ہیں, ان کمپنیوں کے برانڈ بہت زیادہ مشہور ہو جاتے ہیں. جیسے اسپرائٹ ہے, اسپرائٹ برانڈ ہے, کمپنی کا نام نہیں ہے. ٹھیک, تو اس طرح سے کئی دفعہ کچھ برانڈز ہوتے ہیں. اب آپ یہ کہیں گے جی بہت سارے لوگوں نے ملتا جلتا نام رکھا ہوتا ہے, تو جس نے BFC, جس نے HFC, GFC, مختلف طرح کے اس طرح کے بنائے ہوئے ہوتے ہیں, زیادہ تر یہ لوگ بزنسز ہوتے ہیں, زیادہ تر یہ پارٹنرشپس ہوتی ہیں, زیادہ تر سول بزنس ہوتے ہیں. بڑا کم ہوتا ہے اس میں کوئی کمپنی, اور اگر کمپنی ہو تو پھر وہ سیم نام رکھنا انہیں منع. اگر SMC ہو سر, جی SMC ہے تو SMC کے تو نام کے ساتھ SMC پرائیویٹ لمیٹڈ لکھنا ضروری ہوتا ہے, تو وہ بھی پہچانی جائے گی. تو اگر کسی نے ایک ایسا نام رکھا ہوا ہے جو آلریڈی نام ہے تو منع. کبھی کبھی آپ کا نام ایسا فیل دیتا ہے کہ وہ کسی انٹرنیشنل ادارے کا حصہ ہے, کبھی کبھی آپ کا نام ایسا فیل دیتا ہے کہ وہ گورنمنٹ کے کسی ادارے کا حصہ ہے. فار ایگزامپل ایک بندے کا نام ہے پرویز احمد فرید, اور اس نے ایک پروویڈنٹ فنڈ شروع کیا ہے, یا اس نے ایک ہاؤسنگ سوسائٹی شروع کی ہے, اور اس نے اس کمپنی کا نام رکھا PAF ہاؤسنگ سوسائٹی, چونکہ پرویز احمد فرید اس کا نام ہے, تو اس نے سوسائٹی کیا بنائی, PAF ہاؤسنگ سوسائٹی. اس نام سے کچھ ایفیلیشن شو ہو رہی ہے, ایسا لگ رہا ہے پاکستان ایئر فورس کا. تو کبھی کبھی کچھ نام, اب دیکھیں یہ اس نے نام سیم نہیں رکھا, ریزمبلنگ بھی نہیں رکھا, لیکن اس کے نام سے ایفیلیشن شو ہو رہی ہے. یا اگر پاکستان میں کسی نے KFC نام رکھا, یا نام کے اندر کہیں KFC نظر آ رہا ہے, تو اس سے ایک ایفیلیشن انٹرنیشنل ادارے کی شو ہو رہی ہے. تو اگر آپ کے نام سے کوئی ایفیلیشن شو ہو رہی ہے کسی گورنمنٹ کی, گورنمنٹ کے کسی ادارے کی, کسی انٹرنیشنل ادارے کی, گورنمنٹ کی کسی ایجنسی سے, اگر آپ کا نام ایسی کوئی شباہت دے رہا ہو تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ کے نام میں پیٹرنیج ہے, آپ کا نام کنیکٹ کر رہا ہے. اس کا رول یہ ہے کہ آپ SCCP سے اجازت لیں. اگر SCCP نے اجازت دے دیا حالات کو دیکھتے ہوئے کہ ہاں بھی کوئی مسئلہ نہیں, تو پھر آپ وہ نام رکھ سکتے ہیں, ورنہ نہیں رکھ سکتے. تو ریسٹرکشن ہوئی دو طرح کی, اوپر 5 منع ہو گئے, یہ رکھ ہی نہیں سکتے. نیچے انہوں نے کہا کچھ ایسے نام ہیں جن میں منع تو ہے لیکن SCCP سے پوچھ لو. اگر SCCP نے اوکے کر دیا تو اگر آپ کا نام ریزمبل کر رہا ہے, آپ کے نام میں پیٹرنیج ہے, پیٹرنیج کا مطلب ہے الحاق, وابستگی, کنیکشن. اگر آپ کے نام میں پیٹرنیج ہے ہیڈ آف اسٹیٹ کے ساتھ, پاسٹ پریزنٹ پاکستانی ہے فورن, گورنمنٹ کے ساتھ, پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ, یا ان کی اتھارٹی کے ساتھ, کسی بھی فیڈرل پروونشل لا کے تحت جو ادارہ بنا اس کے ساتھ,
کسی بھی قسم کا کوئی فارن گورنمنٹ یا کسی انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے ساتھ، کسی بھی لائسنس والے بزنس کے ساتھ، کسی بھی مداربہ والے بزنس کے ساتھ، مداربہ کے ہم اوپر تھوڑا سا آگے چل کے بات کریں گے، تو یہ والی لائن فی الحال آپ اگنور کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کا نام کسی بھی ایسے ادارے کے ساتھ آپ کا کنیکشن شو کر رہا ہے تو منع نہیں ہے، ایس سی سی پی سے پوچھیں. اگر ایس سی سی پی کو لگے گا کہ اس سے نقصان نہیں ہے وہ آپ کو اجازت دے گا. ایس سی سی پی اپروول دے تو وہ چیلنج کر سکتا ہے جس کا نام چوری ہو. جی ایسے میں ایس سی سی پی اگر اپروول دے دے تو کیا وہ چیلنج کر سکتا ہے جس کا نام لیا ہے؟ ایس سی سی پی کی اپروول کیسے ہوتی ہے؟ آپ ایس سی سی پی کے پاس جاتے ہیں، پھر ایس سی سی پی اس ادارے سے رابطہ کرتا ہے، ان سے کہتا ہے کہ ہمارے ہاں ایک کمپنی رجسٹر ہونے جا رہی ہے جو اس نام سے، ہمیں تو نہیں لگ رہا کہ اسے کوئی مسئلہ ہے، لیکن آپ ہمیں بتا دیں آپ اجازت دیتے ہیں یا نہیں دیتے. جیسے بحریہ ٹاؤن، باقاعدہ پراپر بحریہ کی مینجمنٹ اور وہ سارا جو ان کی پراپر پرمیشن سے ہوا. اب وہ پرمیشن جن لوگوں نے دی تھی وہ چلے گئے، ان کو پلاٹ بھی مل گئے، ان کو گھر بھی مل گئے. اب جو نئی پود آئی ان کو پلاٹ اور گھر نہیں ملے، انہوں نے چیلنج کر دیا، انہوں نے کہا بحریہ ٹاؤن نام ہی غلط ہے، یہ تو نیوی سے ایفیلیٹ کر رہا ہے. پھر ان کو بھی پلاٹ دیے. بڑا مزے کا کام کرتا ہے. ایک جگہ لی، لوگ کہتے ہیں بیمانی کی، جو جگہ لی اسی میں سے پلاٹ انہیں دے دیتا رشوت کے طور پہ، وہ کہتے کوئی بیمانی نہیں. تو یہ خود بھی کھاؤ سب کو کھلاؤ. تو ملک ریاض جو ہے نا وہ بڑا سیف کھیلتا ہے اور ٹیکنیکلی وہ جنرل لیگل اس میں بھی آ جاتا ہے. یعنی کہ کوئی لمبے چوڑے کیسز نہیں، کوئی حوالات نہیں، کوئی چکر نہیں، چونکہ یہ سب کو کھلایا ہوا ہے. کوئی بولے گا اس کے خلاف تو اس کی سارے معاملات بھی سامنے آ جائیں گے. ایک بندے نے ہلکا سا چھیڑنے کی کوشش کی تھی چیف جسٹس نے، اسی کے بچے کے ساتھ ویڈیو نکال دی اس نے. اسی چیف جسٹس کی 3-4 پراپرٹیاں ثابت کر دی اس نے. تو وہی بات ہے نا کہ جب جس ماحول میں سب کھا پی رہے ہو نا، وہاں ایک دوسرے کا صرف گربان پکڑنے کی بات کرتے ہیں، سڑکوں پر گھسیٹنے کی بات کرتے ہیں، پاکستان بلانے کی بات کرتے ہیں، جانے نہیں دیں گے، ڈیل نہیں ہوگی، ڈھیل نہیں ہوگی، ایسی باتیں کرتے ہیں. بٹ ہیں سب چور، سب کے سر. پھر تو سارا کا سارا نظام ہی خراب ہے. انفارچونیٹلی سارا وہ عدل پہ قائم نہیں ہے نا، کیونکہ سب کے سب ایک دوسرے کے ایپ ڈھانپ رہے ہیں، ایک خاص لیول تک دوسرے کو تنگ کرتے ہیں. جب گچی تک بات آ جاتی ہے نا تو اگلا کہتا ہے کہ اچھا پھر اب تمہارے بھی سارے معاملات ہم کھول دیں گے. وہ کہتا ہے اچھا چلے جاؤ، بس ہم کہتے رہیں گے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا، کس نے ایسا کر دیا. اس طرح سے جا سکتا تھا نواز شریف باہر، جو آئے ہی کرپشن بھگانے کے نعرے پہ تھے، جو آئی پکڑنے کے لیے تھی، اور ثابت بھی ہو گیا، عدالت جیل تک بات پہنچی ہوئی ہے. اس کے بعد یہ باہر جا نہیں سکتا تھا انلیس کہ اس کے پاس کچھ ایسا تھا جس سے جتنے بھی بڑے بڑے وہ لوگ جو کہ سلیکٹ کر چکے تھے، جو سلیکٹ ہو چکے ہوئے تھے، ان سب کے سارے معاملات ان کے پاس ہیں. تو ایک خاص ٹائم تک جب گچی پہ ہاتھ پڑتا ہے نا تو پھر سب کچھ وہ ہو جاتا ہے. یہ اتنے عرصے سے الطاف بھائی پچھلے 20 سال سے ان کو پکڑنے کی باتیں ہو رہی ہیں، نہیں پکڑ پاتے. جب اس پہ ہاتھ ڈالتے ہیں تو پھر کہتا ہے کہ اچھا میرے پاس جو انفارمیشن ہے کسی کے پاس جناب. سوچے پاکستان کی ایک پوزیشن پہ بیٹھا ہوا بندہ آسٹریلیا میں جزیرے کا مالک، لیول چیک کریں برج خلیفہ کے فلور کے فلور پاکستانی سیاستدانوں کے پاس فلور کے فلور. سر اس کا سولوشن کیا ہے؟ اس کا سولوشن ہے، اس کا سولوشن ریولیوشن نہیں ہے، ایوولوشن ہے. اس کا سولوشن ہے ایک اچھی نسل، ایک اچھے آپ، ایک اچھے ہم انفرادی طور پہ ٹھیک ہو جائیں، آپ انفرادی طور پہ ٹھیک ہو جائیں. آپ یہ تہیہ کر لیں کہ آپ نے اچھا کام کرنا ہے، برے کام کو اوکے نہیں کرنا. جب آپ سے ایک بندہ برا کام کروانا چاہ رہا ہوگا اور آپ نہیں کریں گے، وہ ڈسکریج ہوگا، اس کے پاس وہ بندے کم ہو جائیں گے جن سے برا کام کروایا جا سکتا ہے. تو آہستہ آہستہ جب معاشرے میں ایک طرح سے اچھائی پھیلے گی اور سب لوگ اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں گے تو معاشرہ از کلیکشن آف آل اس. تو اگر ہم سب اپنے اپنے حصے پہ ایمانداری کرنا شروع کر دیں گے تو کل کو ایک ایسا معاشرہ ہوگا جس میں ایک بیمان آدمی کو برا لگے گا، بیمانی کی بات کرتے ہوئے گھٹیا سا فیل ہوگا، وہ ایسی بات نہیں کرے گا. اور آٹومیٹکلی جو ہماری اولاد آئے گی، آگے جو لوگ آئیں گے، جب وہ دیکھیں گے کہ اوپر والے سسٹم ایسے چلا رہے تھے تو آٹو پہ ایک ایسا نظام چل پڑے گا جس میں تھوڑی سی بہتری ہوگی. یہ تو ہو گیا ایتھیکل اسٹانس. دوسرا لیگل اسٹانس. عدالتیں جتنی مضبوط ہوں گی نا اور جتنا زیادہ وہ غیر جانبدار ہو کے غلط لوگوں کو سزائیں دلوا سکیں گی. جب وہی بات ہے کہ ایک انسان کیوں اچھا کام کرتا ہے، 2 وجہ سے. اگر آپ جا رہے ہیں تو ایک سگنل پہ 2 میں سے کسی ایک وجہ سے آپ رک جاتے ہیں. ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ پولیس والا کھڑا ہے، ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ مانتے ہیں کہ اشارہ توڑنا غلط بات ہے اور اشارہ نہیں توڑنا چاہیے، اس سے نقصان ہو سکتا ہے. تو ایک اندر سے ایتھکس کی آواز آتی ہے اور ایک باہر سے کمپلائنس کی آواز آتی ہے. ہم اپنے آپ کو ہم امپروو کریں. ہم کہتے ہیں کہ جی قانون ٹھیک نہیں، ہم کیوں ٹھیک ہوں. قانون والے کہتے ہیں بندے ہی خراب ہیں، ہم کیا کریں، سب کے سبھی خراب ہیں، سبھی کے سب معافی ہیں.
تو قانون والے اپنے طور پہ طاقتور ہو کے کام کریں اور ہم اپنے طور پہ اپنے ایتھکس کو بہتر کریں تو ریولوشن نہیں ایوولوشن سے ہی کام بہتر ہو سکتا ہے کہ ہم سے جو اگلی نسل آئے تب تک پاکستان میں تھوڑی سی باتیں بہتر ہو گئی ہوں. میں نے دیکھا ہے کہ کسی ادارے میں اگر ایک اچھا بندہ جائے تو وہ ادارے کو کافی حد تک اچھا کر دیتا ہے. آپ کل کو بہت سارے اداروں کو ہیڈ کر رہے ہوں گے, آپ کے نیچے سینکڑوں اور کچھ کے نیچے ہزاروں لوگ ہوں گے. اگر آپ اپنے ادارے میں ایمانداری رکھتے ہیں اور نیچے والے لوگوں کو بھی بےمانی کرنے سے روکتے ہیں اور ایک کلچر ایسا بنا دیتے ہیں تو شاید اس کمرے میں بیٹھے ہوئے لوگ جو ہے وہ 15-16 لاکھ لوگوں کو تو ایمانداری پہ لگا دیں. اتنی بس کوشش کرنی ہے. باقی یہ ضرور سوچنا ہے کہ ہمارے ملک میں مسئلے ہیں, لیکن یہ سوچ کے خود مسئلے نہیں کرنے ہیں. اب بڑا غلط ملک ہے, سارے ہی چور ہیں, چلو جی میں بھی چوری کر لوں. تو اگر سارے غلط ہیں اور آپ بھی غلط ہیں تو تقریباً پھر آپ کو یہ حق ہی نہیں پہنچتا کہ آپ انہیں غلط کریں. واپس سے چلاتے ہیں. نام اگر پیٹرنیج شو کر رہا ہے, کنیکشن شو کر رہا ہے, افیلیشن شو کر رہا ہے تو ایسا نام رکھا جا سکتا ہے, لیکن ایس ای سی پی سے پوچھیں. ایس ای سی پی ریلیونٹ اداروں سے پوچھے گا, ریلیونٹ ادارہ اوکے کر دے گا تو آپ نام رکھ لیں گے, اگر وہ اوکے نہیں کرے گا تو پھر آپ نام نہیں رکھ سکتے. ڈن. تو اگر آپ سے پوچھے کون سے نام منع ہے تو آپ کہیں گے اوپر والے سرے سے منع ہے اور نیچے والے منع ہے لیکن رکھے جا سکتے ہیں اگر اجازت مل جائے. ان کے علاوہ ہر نام رکھا جا سکتا ہے. اس میں جو لائن ہم نے نہیں دیکھی وہ مداربہ مینجمنٹ کمپنی ہے, کیونکہ اس کے اوپر ہم لوگوں نے تھوڑا سا آگے جا کے بات کرنی ہے. کوئی نام صحیح ہے یا غلط ہے, ایس ای سی پی جو فائنل اتھارٹی ہے, جو اگر وہ کہہ دے گا یہ نام غلط ہے تو بس پھر وہ غلط ہے. اگر ایس ای سی پی کہہ دے گا وہ نام صحیح ہے تو اس کا مطلب ہے وہ نام صحیح ہے. یعنی کہ اس میں ہم یہ نہیں دیکھیں گے کہ ہماری انٹرپریٹیشن کیا کہتی ہے, ایس ای سی پی کی جو انٹرپریٹیشن کہتی ہے وہ فائنل والا ہے. سر اگر رجسٹرار اور ایس سی سی پی دونوں دے دے اپروول, ٹھیک ہے, اور بعد میں کوئی کیس کر دے, ٹھیک ہے, تو کمپنی جو ہے وہ اس سرٹیفکیٹ آف انکارپوریشن کی وجہ سے بچ سکتی ہے کہ ہم نے نام لینے سے پہلے پوچھا تھا اور انہوں نے ہمیں الاؤ کر دیا تھا. لیکن اگر ثابت ہو جائے کہ وہ نام صحیح نہیں ہے تو جرمانہ تو نہیں پڑے گا اس نے جس نے اپروول لے کے نام رکھا تھا, لیکن اس وقت جب کہہ دیا اس ادارے نے آ کے کہ اب یہ نام نہیں تو پھر آپ کو بدلنا پڑے گا. پھر آپ نام کی ریکٹیفیکیشن کی طرف چلے جاتے ہیں, وہ اگلا اسٹیپ ہے. یہاں تک نام سے ریلیٹڈ بات سمجھ آئی. تو نام رکھتے ہوئے آپ نے یہ احتیاط کرنی ہے, پروموٹرز ان احتیاطوں سے گزریں گے نام رکھتے ہوئے. سر یہ جو لاسٹ پوائنٹ ہے جی دا بزنس ریکوائرنگ لائسنس, اس میں سیکشن 42 آپ کے سلیبس میں بھی سیکشن 42 ہے نا, تو اس لیے آپ کے ذہن میں لائسنس سے وہ ادارہ آتا ہے. لائسنس والے بہت سارے ادارے ہوتے ہیں, بہت سارے, فار ایگزامپل کئی دفعہ گورنمنٹ کی جو انوائرمنٹ پروٹیکشن کا جو ادارہ ہے وہ لائسنس سے چل رہا ہوتا ہے. اسٹاک ایکسچینج کی بروکریج لینے کے لیے لائسنس چاہیے ہوتا ہے. تو بہت سارے ایسے کام ہیں جو لائسنس سے ہوتے ہیں. تو اگر آپ کا نام کسی ایسے بزنس سے کنیکشن شو کر رہا ہے جو لائسنس والا ہے, لائسنس والے کا مطلب ہے اس کی اپنی کوئی اتھارٹی ہوگی, کوئی الگ لوگ ہوں گے جو اسے دیکھ رہے ہوں گے, الگ سے ایک سسٹم ہوگا, تو وہ والے کے لیے بھی آپ کو ایس ای سی پی سے پوچھنا پڑے گا. تو پھر ایس ای سی پی ان ریلیونٹ لوگوں سے پوچھے گا کہ ہاں بھائی یہ آپ کے ادارے کے ساتھ ملتا جلتا نام رکھ رہا ہے. ڈن. نام کی ریسٹرکشن, اب آپ نے نام چوز کر لیا, آپ کو نام سمجھ آ گیا کہ نام اچھا ہے, پروموٹرز ہیں, پروموٹرز نے یہ نام رکھنا ہے. اب ہو سکتا ہے کہ پروموٹر نام سلیکٹ کر کے بڑے خوش ہوں, اس کے بعد بڑے آرام سے میمورینڈم بنائیں, پھر آرٹیکل بنائیں, تسلی سے جا کے اور رجسٹرار کو جا کے کہیں یہ ہماری کمپنی رجسٹر کر دو, تو وہ کہے کہ یہ نام تو اب نہیں ہے ہمارے پاس. کہنے نہیں, ہم نے آپ سے پوچھا تو تھا 70-80 دن پہلے کہ جی نام اویلیبل ہے, آپ نے کہا تھا, تو انہوں نے کہا ہم نے اس وقت کہا تھا اویلیبل ہے, اب تھوڑی اویلیبل ہے. تو کہیں ایسا نہ ہو, نام تو سب سے پہلے سلیکٹ کرنا ہے اور رجسٹر ہونی ہے کچھ دنوں کے بعد, تو دیر از این آپشن کہ آپ نام کو ریزرو کروا لیں. اگر آپ کو ایک نام اچھا لگ رہا ہے تو آپ 60 days تک وہ نام اپنے پاس ریزرو کروا سکتے ہیں. اس میں ایکسٹینشن بھی خاص طریقے سے آپ لے سکتے ہیں. تو آپ ان کو اپلائی کریں گے, آپ کہیں گے ہمیں یہ نام اچھا لگ رہا ہے, کائنڈلی اسے ریزرو کر دیں. ان 60 دنوں کے اندر اندر ہم کمپنی رجسٹر کرائیں گے اور اس نام کے ساتھ ہم کمپنی کو چلانا چاہ رہے ہیں. تو ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ انفارمیشن جمع کرا کے اپنا نام ریزرو کروا لیں, اور وہ ریزرویشن 60 دن تک کے لیے ہے. اگر انہیں ثابت ہو جائے کہ ریزرویشن جان کے خراب جمع کرائی گئی تھی, بےمانی کی ہے, آپ کو ایک نام بڑا اچھا لگا, آپ نے اپنے دوست سے کہا ہم سوچ رہے ہیں کمپنی اس نام سے بنائیں, اس نے کہا ٹھیک ہے, اگلے دن جا کے ریزرو کرانا اس نام کیا آپ کو تنگ کر سکے. اور آپ جب اینڈ پہ بہت مجبور ہو, آپ کہیں نہیں یہ ہمارا نام تھا, تم نے کیوں رکھا, وہ کہ اچھا چلو ٹھیک ہے 15 لاکھ دے دو, نام لے لو. شروع میں ہی بہت زیادہ کام ہوا تھا جب ویب سائٹس وغیرہ کا ہوا تھا, تو بہت سارے سیانے لوگوں نے بہت ساری ویب سائٹس اپنے نام سے رجسٹر کرا لی تھی. ایون اے سی سی, اے سی سی دنیا میں بہتر فیمس ہوتا جا رہا تھا, اور ACCA.com کسی اور نے پکڑ لیا.
बड़े मसलों मसाइल हुए, उसने अमाउंट बहुत बड़ी कोट की, थोड़ी सी बदमाशी, थोड़े से पैसे, ये सारी बातें हुई और तंग आके फिर जब आपस में डील नहीं बनी और फिर उसके बाद पता नहीं क्या मामला हुआ, वो बंदा मर गया या रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गई, व्हाट्सएवर, ACC वालों ने फिर ACC global.com रखा अपना नाम। एक बंदे ने बहुत शुरू की बात है रीमा.com या ऐसे करके कोई किसी एक्ट्रेस के नाम पे वो वेबसाइट का नाम रजिस्टर करा लिया और फिर 5 लाख रुपए दिए थे, वो नाम वापस कर दिया। तो अगेन कुछ ऐसे भी सियाने लोग होते हैं, तो आप एक नाम रखना चाह रहे हैं और आप वो नाम जो है वो रिजर्व करवाते हैं, ऐसा नाम जो कि आपका इरादा नहीं है, आप खामखा किसी को तंग करना चाह रहे हैं, तो ऐसे बंदों को ऊपर पेनल्टी भी डालेंगे। ये नहीं वो कह रहे हैं कि इफ इट इज फाउंड दैट नेम वाज रिजर्व बाय फर्निशिंग फॉल्स और इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन, ऐसी रिजर्वेशन कैंसिल हो जाएगी और जिसने ये रिजर्वेशन करवाई थी उसको पेनल्टी होगी। बात समझ आ रही है? तो नाम की रिजर्वेशन करवाई जा सकती है और अगर एक कुछ लोगों ने गलत इन्फॉर्मेशन जमा करा के अपनी कंपनी का नाम वो रख लिया जान के और बाद में पता लग गया कि वो इन्फॉर्मेशन गलत थी, तो उनको नाम भी चेंज करने का कहा जा सकता है। जी सर, अगर कंपनी एक वैसे बिजनेस चल रहा हो मार्केट में, बहुत ज़्यादा मशहूर हो, जैसे बट कढ़ाई है, ठीक है, एक बंदा जाए वो वैसे ही नाम रजिस्टर करवा रहे, लेकिन बट कढ़ाई जो है वो खुद रजिस्टर्ड नहीं है, ठीक है, तो एक थर्ड पार्टी की इसमें रिजर्व करवा रही नाम, ठीक है। सर इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? क्योंकि सारा तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस ये होंगे कि बट कढ़ाई बेचारे जो है ना वो इस वजह से रुल जाएंगे कि उन्होंने अपना को रेगुलेट नहीं किया। सर लेकिन उनके एक सारे बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है और आप उसका लोगो या उसका ब्रांड आप रजिस्टर करा लेते हो उससे पहले, तो कानूनी तौर पे वो ब्रांड आपका है, उनका नहीं है, क्योंकि वो अगर बिजनेस कर रहे हैं और वो रजिस्टर नहीं करवा रहे हैं तो गवर्नमेंट इज विलिंग कि वो रजिस्टर्ड लोगों को सपोर्ट करे। तो इसलिए अच्छा, अब जो बट फ्राई वगैरह ये सारे ना ये ब्रांड्स हैं, ये बिजनेसेस हैं, ये कंपनियां नहीं हैं। कंपनियों को हमने कंपनियों के साथ कंपेयर करना है। एक एग्जांपल दे रहा हूँ, हाँ, ये भी वो चाह रहे हो फ्यूचर में। देखिए ऑब्वियसली आप अगर एक ऐसा नाम रखना चाहते हैं तो आप रजिस्ट्रार से रब्ता करेंगे। अगर तो नाम इतना मशहूर है तो रजिस्ट्रार एक दफा नाम देखिएगा कि नहीं यार ये अजीब सा लग रहा है, अनडिजायरेबल है, उनके पास ऑप्शन मौजूद है ना बीच में, इनएप्रोप्रिएट, अनडिजायरेबल, कुछ ऐसी चीजें उन्होंने अपनी डिस्क्रिप्शन रखी है। तो हो सकता है कि नहीं ये नाम रखने से जो है ना ये खामखा एक चलता हुआ बिजनेस बहुत ज्यादा इफेक्ट होगा, हम आपको अलाउ नहीं कर रहे, या हमें उन लोगों से परमिशन लाके NOC लाके देते हैं हम ना रखने देते। मतलब मैं कंपनी रजिस्टर करवा रहा था CA नोट्स प्राइवेट लिमिटेड, जिस बंदे के थ्रू मैंने डॉक्यूमेंट्स फॉरवर्ड किए तो मेरी जो कंपनी है उस पे बैकएंड पे CAnotes.net एक वेबसाइट थी, उसके लिए उस वेबसाइट को कंट्रोल करने के लिए और उसके अंदर जितने भी काम आ रहे हैं उसके लिए मैं कंपनी रजिस्टर करा था। तो वो भाई साहब जिन्होंने एप्लीकेशन आगे फॉरवर्ड कर दी उन्होंने गलती से नाम वहाँ पे फॉरवर्ड कर दिया CAnotes.net प्राइवेट लिमिटेड। तो उन्होंने वो नाम देखा और उसके बाद उन्होंने कहा ये नाम हम तब तक नहीं रखना दे सकते जब तक कि जिस बंदे के नाम पे ये वेबसाइट है उस बंदे के नाम से हमारे पास NOC नहीं आ जाता। तो उस वक्त मकसद CAnotes.net नाम रखना नहीं था, लेकिन उन्होंने कहा ये जो कंपनियों के नाम है ये इस तरह से नहीं होते, और अगर इस तरह से आप कह रहे हैं जैसे business.com या इस तरह से, तो अगर ऐसा है तो फिर वो बंदा जिसकी वेबसाइट है वो हमें एक्नॉलेजमेंट दे तो फिर हम ये वाला नाम अलाउ करेंगे। तो कुछ जगह जहाँ वो मशकूक हो जाते हैं ना, अलर्ट हो जाते हैं, वो फिर रोक के आपसे कहते हैं नहीं नहीं हमें बताओ ये कैसे, तो फिर वो एविडेंस प्रोवाइड करना पड़ता है। डन? मतलब ये कह सकते हैं कि ये रेस्ट्रिक्शन सिर्फ कंपनीज पे है, ये रेस्ट्रिक्शन सिर्फ कंपनीज पे है, हम हर बिजनेस पे इसको मत लागू करें, हम सिर्फ कंपनियों को देखेंगे इस सारे मामले में। बाकी जो है उनके लिए लीगल है वो रख सकते हैं। बाकी जो है उनको अगर वो ब्रांड किसी और ने ब्रांड लोगो ट्रेडमार्क इन सब के अलग अलग कानून होते हैं, अगर उसमें नहीं रजिस्टर हुआ है तो फिर वो कॉपीराइट्स का कानून होता है, तो बहुत सारे और कानून चल रहे हैं, लेकिन हम जो कानून पढ़ रहे हैं वो कंपनी है। हम इस वक्त जिसके नाम का जिक्र कर रहे हैं वो ब्रांड का नाम नहीं है, प्रोडक्ट का नाम नहीं है, कंपनी का नाम है। डन? कहानी एक स्टेप आगे गई। नाम रखने के बाद क्या रूल्स होंगे, मैं थोड़ा सा तेजी से आगे जाके पहले आपको कुछ रूल्स दिखाता हूं। कंपनी का नाम, अब अगर फर्स्ट करें आपने नाम रखा, सब कुछ हो गया और कंपनी रजिस्टर हो गई, तो रजिस्टर होने के बाद कंपनी का नेम और इनकॉर्पोरेशन नंबर हर कंपनी डिस्प्ले करेगी अपनी कंपनी के तमाम ऑफिसेज और तमाम प्लेस ऑफ बिजनेस के बाहर। कॉस्पिशियस पोजीशन। कई दफा क्या होता है कि कंपनी का एक ऑफिस जो है वो डायरेक्टर अपने घर को डिक्लेयर कर देता है कंपनी का ऑफिस है, और अगर वहां पे कोई बड़ी सी तख्ती लगाए वो सारा कुछ करे तो फिर टैक्स वाले आ जाए, तो एक छोटा सा स्टिकर हो सकता है जाके वो अपनी नेम प्लेट के साथ लगा दे या दीवार पे कहीं लगा दे जिस पे कंपनी का नाम लिखा हो, क्योंकि लॉ ने कहा था कि नेम और इनकॉर्पोरेशन हर कंपनी ने अपने ऑफिस के बाहर डिस्प्ले करना है।
नेम का रूल होता है कि या पब्लिश होना है या प्रिंटेड हो या अफेक्स हुआ हो, या तो मतलब वो नाम के वो कैरेक्टर्स एम्बोस होके लगे हुए हों या वो एक स्टिकर सा भी लगा हुआ हो या पेंट हुआ हो। तो इसलिए उन्होंने कह दिया कॉन्स्पिशियस पोजीशन होनी चाहिए, ऐसे साइड पे करके दरख्त के पत्तों के पीछे करके नाम लिख देना नहीं है, सामने वाज़े तरीके से ऑफिस के सामने से गुजरने वालों को नजर आए कि वो कंपनी का नाम है। कंपनी तमाम प्लेस ऑफ ऑफिस पे अपने सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन की एक तस्दीक शुदा कॉपी रखेगी। कभी भी कोई भी किसी भी ऑफिस में आके देखना चाहे कि ये कंपनी किसके तहत रजिस्टर हुई है, तो आपके पास एक सर्टिफाइड कॉपी सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन की पड़ी होनी चाहिए। कंपनी के जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उस पर कंपनी का नाम, कंपनी के ऑफिस का एड्रेस, कंपनी का टेलीफोन, फैक्स नंबर, ईमेल, वेबसाइट, जो जो कुछ भी इसमें से रेलेवेंट है वो सारी चीजें आपके डॉक्यूमेंट्स के ऊपर नजर आनी चाहिए। और अगर आपके डॉक्यूमेंट्स पे नजर नहीं आ रही तो लेवल 1 पेनल्टी होगी। आपकी कंपनी के बाहर नजर नहीं आ रही, लेवल 1 पेनल्टी होगी। कोई बंदा कंपनी का डॉक्यूमेंट यूज करे और वो ये ना बताए कि ये कौन सी कंपनी है, तो उसको पेनल्टी होगी। कंपनी की मोहर इस्तेमाल करे, कंपनी का नाम वगैरह इस्तेमाल किए, वो गलत होगा। तो जिस बंदे ने भी कोई ऐसा डॉक्यूमेंट यूज किया जो है कंपनी का लेकिन उस पर कंपनी का नाम नहीं है, फॉर एग्जांपल आप स्कैन में पैसे जमा कराएं और स्कैन आपको एक रसीद दे जिस पे स्कैन ना लिखा हो, कल को आपके साथ कुछ मिसहैप हो, कुछ और गड़बड़ हो, आपके पैसे इधर उधर हो या उसका क्लेम हो, तो आप जाके उस ऑफिसर को पर्सनली पकड़ेंगे जिस ऑफिसर ने वो कागज दिया, क्योंकि स्कैन का उसके ऊपर नाम नहीं आ रहा था, तो वो बंदा अनलिमिटेड लायबल होगा आपके क्लेम के लिए। तो हम जानना ये चाह रहे हैं कि कंपनी का नाम तय हो जाने के बाद उसको क्या करना है, तो हमें उसको हर जगह वाज़ेह तरीके से दिखाना है तमाम ऑफिसर्स के बाहर। इसमें रिक्वायरमेंट होती है कि या उर्दू जबान में या इंग्लिश जबान में आपने अपना नाम लिखना होता है। अगर किसी खास इलाके में आपका ऑफिस है तो उस इलाके की लोकल जबान को भी आप प्रेफर करते हैं भी, लेकिन उर्दू या इंग्लिश में से किसी एक जबान में लाजमी है कि आपका नाम लिखा हुआ नजर आ रहा हो ताकि लोगों के लिए पता चले। जी, जो मेमोरेंडम है उसको जो सील है उसके ऊपर उर्दू और इंग्लिश में नाम होना जरूरी है? जी, मेमोरेंडम आर्टिकल्स और हर वो जगह वहां पे उर्दू या इंग्लिश दोनों अलाउड है। दोनों नहीं, दोनों में से कोई, आप दोनों लिखना चाहें आपकी मर्जी है, लेकिन किसी एक जबान में आपका नाम होना चाहिए। उसकी सील पे, सील जो उसकी मोहर होती है। कंपनी की मोहर रबड़ वाली मोहर नहीं होती, बड़ी सख्त सी मोहर होती है, उसमें कंपनी का नाम एनग्रेव हुआ होता है। जैसे आईकेप की मोहर नहीं होती, एएफसी का सर्टिफिकेट मिला आईकेप से, उसके ऊपर आईकेप का जो ठप्पा लगा हुआ था वो इतना बड़ा ठप्पा था, वो ठप्पा नहीं था, वो कागज का ही बेड़ा गर्क किया हुआ था, वो कागज का ही। तो ये बेसिकली कंपनी की सील ऐसी होती है जो भारी सी होती है, जो कि कागज के ऊपर परमानेंट निशान छोड़ देती है, इंक नहीं होता, वो कागज की शेप को ही रीशेप कर देती है। हाँ, मतलब आप उसके ऊपर हाथ फेरेंगे तो आपको बकायदा वहाँ आई कैप और उसका मोनोग्राम वो सारा कुछ फील होता है, ये होती है सील। तो वो जो रबड़ वाली मोहरें होती हैं वो नॉर्मल बिजनेसेस में होती है। बात समझिए। नाम और नाम से रिलेटेड हमने बातें की। अब नाम चेंज करना है तो नाम चेंज करने का क्या रूल होगा? नाम अगर चेंज करना है तो नाम चेंज कैसे होगा? नाम में दो तरह से चेंज आ सकती है। एक ये कि आप लोग खुद ही तय करें कि हम अपना नाम चेंज कर लेना चाहिए ज्यादा बेहतर नाम की तलाश में। ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ एक्टिविटी बिजनेस चल रहा है और उस दौरान आपको 2 साल 3 साल 5 साल 10 साल बाद ये ख्याल आता है कि ये नाम थोड़ा सा बदले जाने की जरूरत है, तो आप नाम बदल भी सकते हैं अपनी पसंद से। और ऐसा भी हो सकता है कि अचानक से अथॉरिटीज वाले आके आपको कह देंगे कि आपको नाम बदलने की जरूरत है। जिस वक्त नाम रखा था उस वक्त सही था। भाई नाम में आपके पैट्रनेज नहीं होना चाहिए किसी पास या प्रेजेंट हेड ऑफ स्टेट का। आपने नाम रखा था 2015 में और कंपनी का नाम था आरिफ अलवी इन्वेस्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड। 2015 में आरिफ अलवी को कोई नहीं जानता था, जानता तो खैर अभी भी बहुत ज्यादा लोग नहीं है। कौन है? प्रेसिडेंट, हेड ऑफ स्टेट। तो जो हेड ऑफ स्टेट है उसके नाम से मुताबिकत आ गई। 2015 में उन्होंने आपको मना किया होगा रजिस्टर करते हुए, नहीं किया, बट आज आरिफ अलवी के नाम से ऐसा लगेगा कि शायद ये मिस्टर प्रेसिडेंट की कंपनी है। ऐसा हो सकता है कि आज इस कंपनी वालों को नोटिस आ जाए कि आपको अपना नाम ठीक करने की जरूरत है। तो आप ये नहीं कहेंगे कि आपने मना क्यों नहीं किया था। तो कभी कभी हालात ऐसे होते हैं कि बाद में भी इदारे आपको नाम की तस्हीह का कह सकते हैं, रेक्टिफिकेशन, तस्हीह। नाम चेंज का मतलब है अपनी पसंद से चेंज और रेक्टिफिकेशन का मतलब
तहसील। तो अगर आपका नाम गलत है और आप उसे ठीक करना चाहते हैं, या आपको कहा गया और अब आपको नाम ठीक करना है, तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं रेक्टिफिकेशन। रेक्टिफिकेशन में हमने कहा इफ रॉन्ग नेम सिलेक्टेड बाय कंपनी इट मे चेंज नेम विद अप्रूवल ऑफ रजिस्ट्रार, अगर खुद चाहे तो अप्रूवल ऑफ रजिस्ट्रार से नाम चेंज कर सकती है, एंड शैल चेंज नेम विद इन 30 डेज इफ रजिस्ट्रार डायरेक्ट सो। दोनों में फर्क समझ आ रहा है? यस सर। अगर रजिस्ट्रार ने किसी वक्त कहा आपका नाम गलत है, तो फिर तो उसकी कहने के 30 दिन में नाम चेंज करना होगा। और अगर आपको खुद से एहसास हो गया आपका नाम गलत है, तो चाहे तो उसे चेंज कर लें और रजिस्ट्रार को बताएंगे कि हमारे नाम में ये मिस्टेक थी, हमारा नाम अब इस तरह से गलत हो रहा है, तो आप हमें काइंडली इजाजत देते हैं हम अपना नाम चेंज कर रहे हैं। तो नाम की तसीस ऑप्शन की तरफ कोई कंपनी नहीं जाएगी, वो कंपनी अपना नाम वॉलंटरी चेंज कर लेगी। जी सर, ये रजिस्ट्रार के अप्रूवल के बाद भी कोई डेज का है कि चेंज करना है? जी, अब अगेन रजिस्ट्रार के अप्रूवल में कहानी है। वो कहानी क्या है, रजिस्ट्रार आपको कहेगा, आपको देगा अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड। रजिस्ट्रार आपसे कहेगा नाम चेंज करो, आप कहेंगे क्यों, हमने क्या कसूर किया है? वो आपको नोटिस देगा जी ये मसला है, आपके नुमाइंदे वहां जाएंगे, उनके सामने पेश होंगे, उनको बताएंगे कि क्या मसलो मसाइल है। आप बताएंगे जी हमारा ये नाम इस तरह से है, वो उस तरह से, उसका ये मतलब है, हमारा ये मतलब है, वो अलग है, हम अलग है, हमारे नाम में मसला नहीं है। तो आपको मौका दिया जाएगा सफाई का। तो सफाई का मौका देने को लॉ की ज़बान में कहते हैं अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड, समाअत का मौका दिया जाएगा, बुलवाई होगी, सुनवाई होगी। तो आपको बुलाएंगे, आप जब साबित कर देंगे कि आपने कुछ गलत नहीं किया या आपका नाम ठीक है, तो हो सकता है वो कहते हैं ओके उस नाम के साथ चलता रहो। लेकिन अगर आप वहां साबित ना कर सके, तो फिर वो आपको नोटिस दे देंगे। उस नोटिस के 30 दिनों के अंदर अंदर नाम चेंज करना वाजिब होगा। अब अगर कंपनी वाले उस वक्त नाम चेंज ना करें, जबकि रजिस्ट्रार ने कहा था नाम चेंज करो, और आप उसी नाम से चलते रहे, तो लॉ ने बड़ी मजे की सजा रखी है। उन्होंने कहा रजिस्ट्रार अपनी पसंद से कोई भी नाम लेके नहीं आता रजिस्टर। तो इससे पहले कि वो कोई अजीबोगरीब सा नाम आपको दे, दिस इज गुड कि आप खुद ही से अपना नाम बदल लें। तो ये इन्होंने प्रोसेस बताया है कि अगर रॉन्ग नेम सिलेक्टेड क्या है, रजिस्ट्रार बिफोर इशूइंग डायरेक्शन आपको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देगा। इफ कंपनी फेल्स टू कंप्लाई विद अबव डायरेक्शन, रजिस्ट्रार कंपनी को नए नेम से सिलेक्ट कर सकता है जो उसने सिलेक्ट किया है, और कंपनी को उस नए नाम से सर्टिफिकेट इशू कर देगा। बात समझ आई? ये तो हो गया अगर गवर्नमेंट के कहने पर नाम चेंज हो। अगर अपनी खुशी से नाम चेंज कर रहे हैं, तो फिर एक स्पेशल रेजोल्यूशन पास करें कंपनी में और रजिस्ट्रार को जमा करा दें और उसको कहेंगे हाँ भाई ये नाम है, हम ये रखना चाह रहे हैं। नाम कहने की जो वर्ड है ना, वो आगे पीछे होने से फर्क नहीं पड़ता। आपकी कंपनी प्राइवेट से पब्लिक में कन्वर्ट हुई है, तो जो प्राइवेट के वर्ड है वो गायब हो गए, ये नाम का चेंज नहीं है। भाई कंपनी का नाम है अब्दुल कुद्दूस टेक्सटाइल्स प्राइवेट लिमिटेड, और ये प्राइवेट से पब्लिक हो जाएंगे तो इनका नाम हो जाएगा अब्दुल कुद्दूस टेक्सटाइल्स लिमिटेड। ये नाम का चेंज है? नहीं, ये स्टेटस का चेंज है। तो नाम में ये वर्ड प्राइवेट, एसएमसी प्राइवेट, गारंटी, ये लगना हट जाना, इसके लिए आपको अप्रूवल नहीं चाहिए, इसके लिए आपको कोई प्रोसेस नहीं फॉलो करना। लेकिन अगर आपने नाम, असल नाम अब्दुल कुद्दूस टेक्सटाइल, इसे बदलना है, तो आपको दो काम करना है, स्पेशल रेजोल्यूशन पास करनी है और रजिस्ट्रार से अप्रूवल लेनी है। अब आप कहेंगे ये स्पेशल रेजोल्यूशन क्या है? इसका जिक्र हम लोगों ने अपनी क्लासेस में पहले भी किया था, लेकिन इसकी ऑफिशियल डेफिनेशन देख लेते हैं। कहाँ गए ऑफिशियल? हाँ, वो तो चैप्टर 1 में, चैप्टर 2 में कहाँ नजर आएगी? चलें मैं ज़बानी आपको वो करता हूँ, क्योंकि वो पढ़ी हुई तो चैप्टर 1 की स्लाइड में होगी। ठीक है, हमारी टीम में भी जज्बाती होगी तो ना वो यही भी। ठीक है, स्पेशल रेजोल्यूशन किसे कहते हैं? स्पेशल रेजोल्यूशन ये कैसी रेजोल्यूशन है जिसमें कंपनी के तमाम मेंबर्स को मीटिंग से कम 21 दिन पहले नोटिस भेजा गया हो। पहली शर्त, 21 दिन पहले नोटिस भेजा गया हो। दूसरी शर्त, नोटिस में ये लिखा हो, ये इंटेंशन कि ये रेजोल्यूशन खास रेजोल्यूशन है, इसको हम स्पेशल रेजोल्यूशन करेंगे। नंबर 3, मीटिंग में जितने भी लोग जैसे भी आ गए, खुद आ गए, अब तो आप मीटिंग का चैप्टर पढ़ के बैठे हैं, टेली वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू आ गए, अपने खत के थ्रू आ गए, अपने प्रॉक्सी के थ्रू आ गए, किसी भी तरीके से अगर मीटिंग में लोग आए हैं तो उनकी 3/4 मेजॉरिटी, मीटिंग के हाजरीन की 3/4 मेजॉरिटी अगर अप्रूव करेगी तो स्पेशल रेजोल्यूशन पास हो जाएगी। 3/4 मेजॉरिटी ऑफ द पर्सन जो मीटिंग तक पहुंचे। मैं पूरे 1000 मेंबर्स की बात नहीं कर रहा, 1000 में से 100 फिजिकली आ गए, 20 टेलीवीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू आ गए, 30 ने खत के थ्रू अपनी अप्रूवल या अपना जो पोल वगैरह भेज दिया या अपना प्रॉक्सी भेज दिया। ये 150 लोगों को 100% माना जाएगा। इन 150 लोगों में से 3/4 लोगों ने अगर कम से कम कह दिया कि ये नाम रख लें, नाम चेंज कर लें, तो नाम चेंज हो जाएगा। 21 दिन की रिक्वायरमेंट कम हो सकती है छोटी कंपनियों में, वहां जहां सारे मेंबर्स एग्री कर जाए तो 21 दिन से छोटा नोटिस हो सकता है।
یہ بات بھی یاد ہے نا آپ کو, EOGM میں ہم نے پڑھی تھی. تو اسپیشل ریزولوشن کے کیس میں بھی پرمیشن ہے کہ اگر کمپنی کے سارے ممبر سارے 100% آف دا ممبرز مان جائیں, چھوٹی کمپنی میں پاسبل ہے, تو پھر ہم ایک چھوٹے نوٹس کے ساتھ بھی اسپیشل ریزولوشن پاس کر سکتے ہیں. ڈیفینیشن سمجھ آئی؟ ڈیفینیشن چیپٹر نمبر 1 میں آپ کو نظر آئے گی, جس میں اسپیشل ریزولوشن کو اسپیسیفکلی. تو اسپیشل ریزولوشن ہے 3/4 اکثریت. تو جو سادہ اکثریت ہے اس کو کیا کہیں گے؟ آرڈنری ریزولوشن. 50% میجورٹی والی. تو 50% میجورٹی والی آرڈنری اور 75% والی اسپیشل. بات سمجھ آئی؟ آل کلیئر؟ بند ہوا ہے؟ چلو ریکارڈ نہیں کر رہا بس. ٹھیک ہے, آپ کو میرے کو پریشانی کچھ بتا دیں. مجھے لگا جو ٹھیک ہے, شاید یہ تجربہ کامیاب ہو جائے, شاید ہم سیشن اینڈ پہ آپ کو لیکچر دینے میں کامیاب ہو جائیں. یہ اس لیے شاید ہے کہ اگر یقیناً کہہ دیا تو پھر آپ لوگ غائب ہو جائیں. تو ہم کوشش کر رہے ہیں, لیکن کوئی اور دوسرا یہ ہے کہ یہ کوئی ایسی کمرشل پروڈکٹ نہیں ہے جس کے لیے کہ یہاں پہ پروفیشنل کیمرہ مین آئے ہو, زوم کر کے وہ سارا کچھ کر رہا ہو. یہ بس ہم اپنی اس کلاس میں سے جو فزیکلی ہم لوگوں نے اناؤنس کی تھی اس میں آپ کو سپورٹ کرنے کی ایک چھوٹی سی کوشش کر رہے ہیں, آپ لوگوں کے رویے اور اٹینڈنس کو دیکھتے ہوئے, گھبرا کے بالکل سے. جی یہاں تک بات سمجھ آئی؟ اسپیشل ریزولوشن کیا ہے؟ نام چینج ہو گیا, ایک کمپنی کا نام چینج ہو گیا, اور جب اس کا نام چینج ہوا اس کا نام تھا عبدالقدوس ٹیکسٹائل, اب اس کا نام ہے غیور ٹیکسٹائل. تو ہوا یہ کہ ایک شخص جس نے عبدالقدوس ٹیکسٹائل سے 1 کروڑ روپیہ لینا تھا, وہ ایک دن پہنچا عبدالقدوس ٹیکسٹائل کے آفس, کیا بس آج تو میں پیسے لے کے ہی جاؤں گا. جب وہ گاڑی سے باہر نکلا تو بورڈ پہ لکھا ہوا تھا غیور ٹیکسٹائلز پرائیویٹ لمیٹڈ. اور سے زمین تو وہیں ہارٹ اٹیک بن جائے گا, کمپنی کا نام ہی بدل گیا. اب اس کو تو یہ نہیں پتا کہ اسی کمپنی نے نام بدلا ہے, وہ تو یہ دیکھے گا کہ عبدالقدوس بھاگ گئے ہوں گے, غیور آ گئے ہوں گے یہاں پہ, تو وہ تو پریشان ہو جائے گا. ایک یہ والا مسئلہ. دوسرا ایک مسئلہ یہ ہو سکتا ہے کہ فرض کریں غیور ٹیکسٹائل کے آفس میں ایک عدالتی بلاوا ہے, ان کا عدالت میں کیس چل رہا تھا 7-8 مہینے سے. تو ایک بلاوا آیا جس میں لکھا ہوا ہے عبدالقدوس ٹیکسٹائل پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی کے تمام ڈائریکٹران حاضر ہوں, اور سارے ڈائریکٹر نے اس نوٹس کو پکڑ کے لوٹ پوٹ ہو رہے ہیں, زمین میں کلابازیاں کھا کے ہنسی جا رہے ہیں, کہہ رہے پتہ نہیں کس کو بلایا ہے, ہم تو غیور ٹیکسٹائل ہیں, یہ تو انہوں نے لکھا عبدالقدوس ٹیکسٹائل کے ڈائریکٹر حاضر ہوں. تو کیا یہ دونوں سچویشن ہونی چاہیے؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے. لا یہ کہتا ہے کہ نام چینج ہونے پہ آٹومیٹکلی آپ کی ساری پرانی چیزیں نئے نام پہ شفٹ ہو جائیں گی. آپ کے پرانے لیگل کیسز, آپ کے پرانے کانٹریکٹس, آپ ایک ایک کر کے اپنے کانٹریکٹس میں الفاظ بدل لیں, لیکن آپ الفاظ بدلیں یا نہ بدلیں, قانونی نظر میں جہاں جہاں پہلے عبدالقدوس لکھا تھا وہاں وہاں یہ سمجھا جائے گا کہ غیور لکھا. دوسرا, جنرل پبلک کو بتانے کے لیے آپ 90 دن تک, جس دن آپ کا نام چینج ہوا ہے ادھر سے 90 دن تک آپ اپنی کمپنی کے آفس کے باہر واضح طریقے سے, اور ہر جگہ جہاں جہاں نام لکھا ہوا ہے وہاں دونوں نام دکھائیں گے. اوپر لکھا ہوگا غیور ٹیکسٹائل, نیچے بریکٹ میں لکھا ہوگا پریویسلی نون ایز عبدالقدوس ٹیکسٹائل, تاکہ عوام پریشان نہ ہو. نام چینج ہوا ہے تو آپ نے 90 دن تک اپنے نئے نام پرانا نام دونوں ساتھ ساتھ دکھاتے رہنا ہے, تاکہ عوام کو پراپر پتہ لگ جائے کہ یہ نام چینج ہوا. تو رجسٹرار نیا نام انٹر کر دے گا, آپ کو ایک نیا سرٹیفکیٹ آف انکارپوریشن دے دے گا. کیوں سرٹیفکیٹ آف انکارپوریشن دوبارہ کیوں؟ کیونکہ نیا نام, کیونکہ سرٹیفکیٹ پہ لکھا تھا عبدالقدوس ٹیکسٹائل کمپنی رجسٹر ہو گئی ہے. تو اب وہ کہیں گے کہ عبدالقدوس ٹیکسٹائل وہ کہیں گے کہ غیور ٹیکسٹائل کمپنی رجسٹر ہو گئی ہے, یہ یاد رہے کہ پرانا نام اس کا یہ ہوا کرتا تھا. اس طرح کا ایک ایڈجسٹڈ سا سرٹیفکیٹ آف انکارپوریشن آپ کو دے دیں گے, اور آپ کے پرانے جتنے بھی لیگل رائٹس, اوبلیگیشنز اور سارے معاملات پرانے نام کے تھے وہ آٹومیٹکلی نئے نام کے اوپر کنٹینیو ہو جائیں گے. آپ کے پورے لیگل کیسز بھی چل پڑیں گے. آپ کے نیم کے چینج سے آپ کی رائٹس اور اوبلیگیشن میں کسی قسم کا کوئی فرق نہیں ہے. بات سمجھ آئی؟ نیم سے ریلیٹڈ ہم نے باتیں. جی سر, اگر ان لسٹڈ سے کمپنی لسٹڈ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, تو نام میں کوئی چینج نہیں آتا, تو اور اسٹیٹس بھی چینج ہوتا ہے, لیکن نام کے اینڈ پہ جو ورڈز ہیں نا اس میں لسٹڈ کہیں پہ بھی نہیں آتا. تو یہ ہمیں خود سے پوچھنا پڑتا ہے کہ یہ کمپنی لسٹڈ ہے یا نہیں. نام سے کبھی ثابت نہیں ہوتا, کیونکہ لسٹڈ ایک اسٹیٹس ہے جو کبھی بھی ختم ہو سکتا ہے. یہ وہ اسٹیٹس نہیں ہے جو آپ نے شروع میں رجسٹر کرانا ہوتا ہے. تو نیم سے ریلیٹڈ ہم لوگوں نے سیر حاصل گفتگو کی. آپ کی کتاب میں جو نیم کا یونٹ ہوگا غالباً وہ ہم لوگوں نے سارا دیکھ لیا ہوگا.
पेज नंबर 17 और 18, 17 और 18 आपने देखना है, और पीछे जाके चैप्टर नंबर 1 में पेज नंबर 6 में स्पेशल और ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन को डिफाइन किया है, वो आप लोगों ने जाना, ठीक है इंशाल्लाह ताला।